शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मीम नून के प्यारे देखने वालों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने बड़े बड़े अजीब वाकयात सुन रखे होंगे। कब्रों से लाशों को निकाल कर खा जाने वालों के बारे में भी आप जानते होंगे। नहीं जानते तो आइए आपको बताते हैं कि भारत के गांव में एक ऐसा जानवर जब लोगों ने पकड़ा जो कब्रों से इंसानी लाशों को खा जाता था, तो दोस्तों आपके ये देखकर होश उड़ जाएंगे कि फिर उन पकड़ने वालों पर जो इंकशाफ हुआ वो ऐसा था कि सारा गांव तौबा तौबा करने पर मजबूर हो गया। दोस्तों, ये वीडियो आपके होश उड़ा कर रख देगी, इसलिए आखिर तक हमारे साथ इस वीडियो में जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल मीम नून सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसी ही अजीबोगरीब हैरान कुन वीडियोस आपको देखने को मिलती रहें। आइए दोस्तों, आगाज करते हैं आज की इस अजीबोगरीब वीडियो का। दोस्तों, भारत की रियासत उत्तर प्रदेश के जिला बुंदा के इलाके बाबीरो में वाक़े कब्रिस्तान में पेश आया एक अजीब वाकया जिसने गांव के लोगों को परेशान करके रख दिया। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि गांव से शहर जाने के रास्ते में कब्रिस्तान पड़ता था। शाम के बाद जब लोग वहां से गुजरते तो उन्हें अजीबो गरीब आवाजें आती, जैसे कोई दरिंदा कुछ चबा रहा हो। अक्सर उसके चिल्लाने की भी अजीब आवाज सुनने को मिलती। और ये बात पहली बार तब खुली जब कुछ लोग शाम के बाद वहां से गुजर रहे थे। ये आवाजें उन्होंने सुनी तो वो डर गए। उन्हें लगा कि कोई दरिंदा या जानवर कब्रिस्तान के करीब मौजूद है। अगले दिन उन्होंने गांव वालों को इकट्ठा किया और कब्रिस्तान का रुख किया। लाठियां, कुल्हाड़ियां और बंदूकें पकड़े गांव वालों ने चप्पा चप्पा छान मारा, मगर किसी दरिंदे का नामो निशान तक ना मिला। तो गांव वालों ने उन लोगों से कहा जिन्होंने ये खबर फैलाई थी कि यकीनन तुम लोगों को वहम हुआ है। जिन्होंने ये आवाजें सुनी थीं वो हिंदू थे और इस गांव में मुसलमानों की अक्सरियत थी। हिंदू घर कम थे, इसलिए मुसलमानों ने उनको ये भी कहा कि ये सिर्फ खौफ व हरास फैलाने की साजिश है ताकि मुसलमान डर कर कब्रिस्तान ना आए। लेकिन दोस्तों, ठीक अगली रात ही कुछ मुसलमानों ने भी वहां से गुजरते वैसी ही आवाजें सुनी। गांव वालों को फिर से इकट्ठा किया गया और अब के ये तस्दीक हो गई कि ये आवाजें सिर्फ चंद हिंदुओं ने ही नहीं सुनी बल्कि मुसलमानों ने भी सुन ली हैं। यानी वाकई कोई ऐसी बात जरूर है। अब के ये तय किया गया कि ये सब लोग रात को दरख्तों के पीछे छुप कर बैठेंगे और देखेंगे कि कौन सा जानवर या दरिंदा वहां आता है। इसलिए दोस्तों, रात को कुछ गांव वाले दरख्तों पर चढ़कर बैठ गए और बाकी छुपकर इंतजार करने लगे कि देखें कौन सा जानवर है और किस कदर खतरनाक है। प्यारे दोस्तों, कुछ वक्त के बाद उन्हें हड्डियां चबाने की दबी दबी गराहट की आवाज आने लगी। आवाज काफी क्लियर थी, मगर वो दरिंदा किसी को भी दिखाई नहीं दे रहा था। जब किसी को कहीं कोई हरकत ना दिखाई दी और ना ही किसी जानवर को देखा गया, जबकि हड्डियां चबाने की आवाज मुसलसल आ रही थी और बढ़ती जा रही थी, तो सब लोगों में खौफ व हरास फैल गया कि ये आखिर क्या मामला है। कुछ सियाने लोगों ने कहा कि ये आवाज बाहर कहीं से भी नहीं आ रही बल्कि ये आवाज कब्र में से सुनाई दे रही है। दोस्तों, कब्रिस्तान काफी बड़ा और कदीम था। फैसला किया गया कि दिन की रोशनी में आकर कब्रों का मुआयना किया जाएगा। हो सकता है कब्रों के अंदर वो दरिंदा छुपा हो और अगर ऐसा है तो यकीनन कब्र में कोई ना कोई सुराख मिल जाएगा। तो फिर दोस्तों, हुआ यूं कि अगले दिन वो लोग कब्रिस्तान आकर कब्रों का मुआयना करने लगे तो उन्हें बहुत सी कब्रों में कुछ बड़े सुराख दिखाई दिए। इन कब्रों को थोड़ा खोलकर देखा गया तो सबके होश ही उड़ गए, क्योंकि दोस्तों कब्रों में से लाशें गायब थीं। ना लाशें थीं और ना ही उनकी हड्डियां और ना ही कोई कफन का निशान। वो कब्रें बिल्कुल खाली पड़ी थीं। ये कुछ कब्रें वो थीं जिन पर सुराख था, वो तो खाली थीं ही। लोगों ने दूसरी कब्रों को भी थोड़ा खोलकर देखा तो वो भी खाली थीं और लाशें गायब थीं। ये ऐसा अजीब मामला था दोस्तों कि सब सर पकड़कर बैठ गए कि ये आखिर है क्या।
اب رات ہونے کا انتظار کیا گیا۔ رات میں جب وہ آواز سنائی دی تو سب لوگ قبروں کو کان لگا لگا کر سنتے ہوئے آخر کار اس قبر تک پہنچے جہاں سے آواز آ رہی تھی۔ اس قبر کو فوری طور پر کھودا گیا تو اندر کا منظر دیکھ کر لوگوں کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ اندر ایک عجیب و غریب جانور نما انسان تھا یا کوئی اور مخلوق تھی جو لاش کی ہڈیاں چبا رہی تھی۔ اس مخلوق نے جب لوگوں کو دیکھا تو ایک دل خراش چیخ مار کر قبر سے باہر چھلانگ لگائی کہ وہ بھاگ جائے، مگر فوراً ایک شخص جس کے ہاتھ میں بندوق تھی اس نے اس پر فائر کھول دیے۔ وہ جانور نما انسان گولی لگنے سے وہیں گر کر مر گیا اور لوگوں نے فوری طور پر وہاں گڑھا کھودا اور اسے اس میں دفنا کر مٹی ڈال دی۔ ایک عجیب خوف پورے گاؤں میں پھیل گیا تھا۔ دوستو، اصل میں یہ وہ گاؤں تھا جہاں مسلمان اپنی راہ سے ہٹتے جا رہے تھے اور ہم جنس پرستی میں یہاں کے مرد اور عورتیں مبتلا ہو رہے تھے۔ خالی قبروں کی جب تحقیق کی گئی تو یہ وہی مرد اور عورتوں کی قبریں تھیں جو غلط کاریوں میں ملوث رہے تھے۔ گاؤں کے ایک بوڑھے امام نے بتایا کہ اس نے بہت کوشش کی تھی کہ یہ لوگ توبہ کر لیں، مگر یہ لوگ بھٹک چکے تھے اور نصیحتوں پر بھی تمسخر اڑایا کرتے تھے۔ اس امام نے لوگوں کو کہا کہ یقیناً یہ کوئی اللہ کا عذاب تھا جو ان لوگوں کی قبروں پر مسلط کیا گیا تھا، کیونکہ وہ مخلوق جو ہڈیاں چبا رہی تھی وہ نہ جانوروں میں سے تھی اور نہ ہی انسانوں میں سے۔ وہ کیا تھا کسی کو کچھ معلوم نہیں۔ دوستو، امام نے اپنی بات کی تصدیق کروانے کے لیے کہا کہ باقی قبروں کو دیکھا جائے۔ قبرستان میں کچھ قبریں ایسی تھیں جن میں کفن ہڈیاں موجود تھیں، مگر ایک قبر کو جب کھولا گیا تو اس میں موجود لاش بالکل صحیح سلامت ایسے نکلی جیسے ابھی ابھی مردے کو دفنایا گیا ہو۔ قبر میں سے خوشبوؤں کے بھپکے نکل رہے تھے۔ لاش کو فوری پہچان لیا گیا اور دوستو سب پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، کیونکہ اس نوجوان کو 22 سال مرے ہوئے ہو چکے تھے اور 22 سال پہلے دفنائے گئے شخص کی لاش بالکل تر و تازہ تھی۔ پتا چلا کہ یہ شخص پورے گاؤں میں سب سے زیادہ پرہیزگار تھا اور جوانی میں ہی باجماعت نماز ادا کیا کرتا تھا، دوسروں کے کام آتا تھا اور سب سے محبت سے پیش آتا تھا۔ دوستو، یہ سب دیکھ کر اس گاؤں کے تمام مسلمانوں نے اللہ کے حضور اجتماعی توبہ کی اور ہر شخص نے 5 وقت کی نماز ادا کرنا شروع کر دی، کیونکہ انہوں نے جو کچھ دیکھا تھا وہ حقیقت تھا۔ کچھ واقعات دوستو واقعی اس لیے رونما ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی شخص کی دعا سارے گاؤں کی اصلاح کا باعث بن جاتی ہے، اور یہ دعا شاید اسی نوجوان کی ہو جس کی لاش 22 سال بعد بھی بالکل سلامت تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دل سے توبہ کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، آپ بھی آمین کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا، اور اس حوالے سے کچھ بھی کہنا چاہیں تو اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ جاتے جاتے ایک بار پھر کنفرم کر لیں کہ آپ نے ہمارا چینل میم نون سبسکرائب کر رکھا ہے، نہیں کیا تو کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، ان کا بھی خیال رکھیے گا جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔